औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं चौधरी शहबाज अराई और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम से हुकाम तक। नाजरीन, कोहे नूर न्यूज की हमेशा से ये रीत रही है, हमेशा से ये काविश रही है कि हक और सच को दिखाया जाए, हक और सच को बताया जाए, गरीब कमजोर मजलूम का साथ दिया जाए, अमीर ताकतवर और जागीरदाराना निजाम का डट कर मुकाबला किया जाए। जैसा कि नाजरीन आपके सामने है मुल्क की सूरत हाल, मुल्क की मईशी सूरत हाल और जिस तरह के सैलाब की वजह से जो मामला चल रहे हैं, इसमें अगर बात की जाए तो सियासत की सूरत हाल पे आज डिस्कस करेंगे कि पीटीआई के जो जनरल सेक्रेटरी हैं सुलेमान अकरम राजा साहब, कल तक उनकी बात चल रही थी कि इस्तीफा दे दिया है, दे दिया जाएगा, आगे खान साहब से बात होगी तो क्या सूरत हाल होगी। लेकिन आज की जो खबर हम आपसे शेयर करेंगे कि खान साहब के कहा है बकौल सुलेमान अकरम राजा साहब के, खान साहब ने मेरा इस्तीफा एक्सेप्ट नहीं किया और मुझे कंटिन्यू रहने का किया है। इस्तीफा क्यों दिया जा रहा था, इस पे डिस्कस करेंगे। दूसरा, जहां पर नाज़रीन आप लोगों को बेशुमार बिल्स और टैक्स देने पड़ते हैं, उसके साथ साथ पंजाब गवर्नमेंट एक नया टैक्स लागू करने को तैयार है, जिसमें कि हर घर को सफाई के नाम पे, कूड़ा उठाने के नाम पे बिल देने पड़ेंगे, टैक्स देने पड़ेंगे। जहां पर आप बहुत सारे टैक्स बिल देते हैं, उसके साथ एक नया टैक्स और बिल आप लोगों के लिए तैयार है। अगर बात करें तो 3 से 5 मरला के घर पर 300 रुपया चार्ज किए जाएंगे, 5 से 10 मरला के घर पर 500 चार्ज किए जाएंगे, 20 मरला एक कनाल के घर पर 1000 चार्ज किए जाएंगे और 2 कनाल या इससे जायद के घर पर 5000 रुपया पर मंथ चार्ज किए जाएंगे। इसके लिए फिजिबिलिटी तैयार है और कुछ दिनों पे ये आपको बिल घरों पर मसूल होने शुरू हो जाएंगे। इसके साथ जो कारोबारी कमर्शियल एक्टिविटी होगी, उसमें छोटे कारोबार करने वाले को 500 रुपया, दरमियाने काम करने वाले को 1000 और बड़ी फैक्ट्री या कारखाने वालों को 3000 रुपया चार्ज करने पड़ेंगे। इसके साथ हम बात करेंगे जो मामला सियासत पर चल रहे हैं। हमारे साथ मौजूद है आज स्टूडियो में मलक परवेज इकबाल एडवोकेट, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डे फर्स्ट से वकला भी हैं और उनकी एक टीम जो लाहौर और सरगोदा में जितने भी केसेस 9 मई से या इससे रिलेटेड है उस सब को देख रहे हैं। वेलकम मलक साहब। सर थैंक यू। इनके साथ तशरीफ रखते हैं वसीम अंजम सिंधु साहब, मेंबर असेंबली हैं, बड़ी गहरी नजर रखते हैं और सीनियर मेंबर हैं PMLN के। वेलकम। इसके साथ तशरीफ रखते हैं चौधरी रियाज साहब, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और वाइस प्रेसिडेंट हैं लाहौर के। वेलकम सर। मलक साहब, सबसे पहले तो आप ये बताइएगा कि आपकी पार्टी में अबहाम क्यों है? कभी कोई कहता है कि मैं जा रहा हूं, फिर उसको वापस बुला लिया जाता है, ऐसे ही देखने में मिलता है। एहतजाज की भी बात हो तो तारीख दे दी जाती है, उसके बाद फिर तारीख वापस ले ली जाती है। इसी तरह इस्तीफों का भी कहा जाता है, कोई पार्टी छोड़ता है, कोई वापस आता है। ये अबहाम की सियासत कब खत्म होगी? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपकी पूरी टीम का। जो बात आपने की अबहाम के हवाले से, देखें ये सियासी पार्टीज़ जो हैं इनमें एक पॉलिटिकल प्रोसेस होता है। कई लोग आते जाते रहते हैं। हमारे जो दोस्त मेरे साथ बैठे हैं, इनकी पार्टीज़ में कई लोग जो कि बड़े बड़े ओहदों पे रह चुके हैं वो पार्टियां छोड़ गए हैं, अलहदा पार्टीज़ भी बना लेते हैं। कुछ लोग पार्टीज़ बवजह मजबूरी, जैसे पाकिस्तान में आजकल आपने देखा होगा, आप तो माशाल्लाह कई है आपके एंकर भाई, 10 दिन बंदा गायब रहता था, फिर अचानक वहाँ आके एक टीवी इंटरव्यू दे के पार्टी छोड़ जाता था। हमारी पार्टी से तो कुछ इस तरह भी लोगों को छुड़वाया गया। वो आज तक जारी है कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करें तो आप 780 में बरी हैं, अगर नहीं करते तो आपको 10 साल सज़ा है। ये एक तो सिलसिला है। दूसरा सिलसिला जो आप सुलेमान अकरम राजा साहब की हवाले से आपने बात की, इस वक्त पार्टी के ऊपर जो केसेस हैं, मैं आपको पंजाब की, क्योंकि मैं पंजाब के केसेस देख रहा हूँ, आपको मैं फिगर देना चाहूँ कि एग्जैक्ट फिगर जो पंजाब में एक दिन में हमारे ऊपर FIR हुई हैं वो 283 हैं। एक दिन में 283 FIR दी गई और उसमें 36,000 लोग नामजद हैं। 36,000? हाँ जी, 36,000 9 मई के। ये जो लोग बातें करते हैं बैठ के, जी फलां ने जेल काटी, फलां ने जेल काटी, मुझे किसी पार्टी के ऊपर 75 साल में क़यादत क्या किसी वर्कर के ऊपर 780 की FIR बताएं कि अगर हमारे पाकिस्तान की तारीख 1997 में ATC का एक्ट बना, 1997 से 9 मई तक 780 की FIR नहीं मिलेगी आपको किसी सियासी वर्कर्स पे। ये मेरा भाई पीपल पार्टी से बैठे हैं, मोहतरमा जिस दिन उनका मर्डर हुआ इस्लामाबाद में,
20 अरब रुपए की डकैतियां हुई बैंकों में पाकिस्तान में हुई, ट्रेनें जलाई गई, सैकड़ों गाड़ियां जलाई गई, करदू से लेके सिंध तक। ये नहीं देखा गया ये पंजाबी की है, ये सिंधी की है, बलोची की है। अरबों रुपए का नुकसान हुआ। मुझे आप करदू से लेके सिंध तक किसी थाने में 290-91 की FIR दिखा दें कि वर्कर्स के खिलाफ हुई है। पीटीआई जिस तरह आप समझते हैं कि जो 9 मई को हुआ वो ठीक था, आप ये समझते हैं? नहीं, 9 मई जिन्होंने किया, मैं तो उसमें वकील हूं, मैं तो आपको बताता हूं कि 9 मई क्या है। आप मेरे साथ बेशक इसके ऊपर आप किसी दिन, अगर 9 मई हमने किया नहीं है, लेकिन उस टॉपिक पे आपको फिर किसी दिन बिल्कुल, बुलाएंगे। मैं 9 मई अगर हमारे ऊपर इल्जाम है ना, तो हम तो डे 1 से कह रहे हैं कि आप कमीशन बनाएं और जिस जगह वाकया हुआ है उसकी वीडियोस लें। आज तक नहीं लाई गई। 9 मई की मैं असलियत आपको बता दूं, सिर्फ एक फैसला जो सरगोदा के जज साहब ने सुनाया है, आपको मैं फैसला दे देता हूं। मियां वाली के मुकदमे में जो थाना ये मूसा खैल, 6 बंदे हैं, उनके नाम लिखते हैं, फिर बताते हैं कि इनके पास फलां वीगो डाला था, उसका ये नंबर था, ये घर से पेट्रोल लाए, इन्होंने इस थाने को जला दिया है, इनकी वीडियोस मौजूद हैं, इनका जुर्म साबित है। टॉपिक से थोड़ा सा नहीं, मैं वैसे छोटी सी है, जुर्म साबित है इसलिए, लेकिन इनको इसलिए बरी कर रहा हूं कि इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। ये अदालत के फैसले मैं भी देता हूं आपको। नहीं, ये तो मैं क्या लतीफा क्या कह रहे हैं, मैं आपको भी देता हूं। अभी ऑर्डर मेरे मोबाइल में है, अगले सफे पे 24 नंबर। नाजरीन को जी, नाजरीन के लिए नाजरीन हम आपको वो फैसला भी देंगे। मलिक साहब के कहने का मतलब जो जज साहब ने लिखा है कि जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसको छोड़ दिया, उसको इसलिए छोड़ रहा हूं, जुर्म साबित है। अगले 24 नंबर पैरे में आप ये भी साबित ना कर सके। सर कमाल करते हैं, मैं वकील हूं 2700 लोगों का, मैं आपको एक प्लेटफॉर्म पे बैठा हूं, बात नहीं बता रहे ना मैं जिसमें वकील हूं मैं, और ऐसी आप यहाँ पे ये प्रोग्राम छोड़ देंगे जिस टॉपिक पे मैं बैठा हूं, अगर आप 9 मई की एक जिरा लेके बैठेंगे तो। जी, आगे 32 वर्कर हैं जी, मौसूफ लिखते हैं कि ये मौके पे मौजूद होने की कोई फुटेज नहीं है इनकी, ये सस्पेक्ट हैं सेक्शन 54 के तहत, मतलब ना मालूम है। फैसले की तशरीह बता रहे जी, फैसले की वर्डिंग बता रहा हूं, सस्पेक्ट हैं। इनको मैं इसलिए 10 साल सजा कर रहा हूं कि क्योंकि इन्होंने किसी भी बयान में तरीके इंसाफ से अलहदगी का ऐलान नहीं किया। यह बहुत बड़ी बात जी, मैं बता रहा हूं सर, कैसी बात कर रहे हैं। ठीक है, 2021 में कत्ल होने वाले 2 लोग 9 मई में नामजद हैं और मौके पे गिरफ्तार हैं FIR में, थाना कमर मुशानी। जो लोग थे ही नहीं वो 21 में कत्ल हो गया है, वो 9 मई 2023 को नामजद है मौके पे। उससे बड़ी बात बताऊं कि जो बंदे बरी हो गए जिस मुकदमे में, मियां वाली जिसको एयरबेस हमला केस कहते हैं, उसमें जो तमाम लोग थे उनका मैंने 2024 में ट्रायल किया, वो बरी हो गए। बरी होने वाले फैसले में जज ने लिखा है, पहले जज अब्बास साहब ने, कि ये तमाम 48 गवाह झूठे हैं और प्रोसिक्यूशन के तमाम एविडेंस फोर्ज और फैब्रिकेटेड है। मैं आपको जजमेंट दे देता हूं, ये 2024 की पहला जज जी। उन्हीं में से 5 मुल्जमान को आर्मी कोर्ट से 10-10 साल सजा हो गई। मुझे बताएं कि जिस उससे पहले फैसला आ चुका है एक कोर्ट का, रेगुलर कोर्ट का, दहशतगर्दी अदालत की, वो कह रहा है कि ये तमाम गवाह झूठे हैं, तो उन्हीं गवाहों की बुनियाद के ऊपर 9 मई में 10-10 साल सजा लोगों को कैसे सुनाएगी जी। यहां 15 मई 2023 को कोर्ट लखपत जेल से सजा पूरी करके निकलने वाला 9 मई 2023 के मुकदमे में जना उसमें 8 माह जेल पड़ा रहा है। ये सारी एविडेंस आप ये मेरे पास है, मैं आपको, आप आए, मैं क्यों नहीं मीडिया कवरेज देने देते ट्रायल में। पिछले 4 माह नहीं सोया, डायरेक्शन आई सुप्रीम कोर्ट की, 10 बजे केस शुरू हो रहा है दिन को, रात के 12 बजे क्लोज हो रही है जिरा, वहां से मैं दफ्तर आता हूं। आप लोगों के लोग बरी भी तो हो रहे हैं सर, मुझे ये फवाद चौधरी है, शाह महमूद कुरैशी है, फवाद चौधरी देखें, फवाद चौधरी जिस वजह से बरी हुआ है जिन मुकदमात में, वो आपको पता है। जो किस्सा है ना शाह महमूद कुरैशी साहब का, वो पलिया फैली भाई है। एक बंदा बैठा ही कराची है, इनको पता है, उसकी वीडियोस मौजूद हैं आगा खान की, वो तो इन्होंने, उनके साथ इंसाफ हुआ है। देखें बिल्कुल इंसाफ है, मैं मानता हूं। आप देखें जो आप कहते हैं उसके साथ इंसाफ है। मैं पॉइंट बताता हूं। एक गवाह है, वो बयान देता है कि ये 14 बंदे इस कॉन्स्पिरेसी में मौजूद हैं जी, और उसी गवाह की कॉन्स्पिरेसी के ऊपर जब जरा होती है तो साबित हो जाती है कि शाह महमूद कुरैशी तो कराची में था। तो क्या उस बंदे का आप अदालत पूरा बयान मानेगी
या वो क्रिमिनल लॉ क्या कहता है? झूठा ना, कि एक बंदा था ही नहीं, इतना बड़ा आदमी वो था ही नहीं और उसने उसका नाम लिया, इसका मतलब है वो झूठा है। अदालत जब एक बंदे को रिलीफ दे रही है, मैं मानता हूं कि वो मेरिट पे है, लेकिन वो उसके लिए तो उसको झूठा लिख रही है कि इसने झूठ बोला है, तो बाकी 13 के लिए उसने कैसे सच बोला? आज कल बानी ने एक डीपीओ रावलपिंडी को एप्लीकेशन, एक मरासला लिखा है कि सीएम पंजाब के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। क्या ऐसा पॉसिबल है? इस खानदान के खिलाफ तो नहीं हो सकता। बाकी तो आप इमरान खान देखें, वो सबका वजीर जेल में बैठा कोई बंदा। कौन? नहीं, उसने नहीं लिखा, वो एक वकील साहिबा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्होंने दरखास्त तो बानी की तरफ से ही है ना। देखिए लाजमी बात है, उसके केसेस में मैं पेश नहीं हो रहा, वो तो अंदर बैठा हुआ है। एक बंदा, देखें, एक बंदे के ऊपर अगर गैर कानूनी और गैर आईनी तौर पर, मुझे बताएं, एक बंदे को अगर आप कोई ये जो जेल का अमला है टॉर्चर करते हैं, ये मेडिकल हम किस बेस पे कराते हैं? जो बंदा जेल में, ऐसी चीज सर मैं बताता हूं, इन्होंने को कराया है, ये तो उसकी बहनों को नहीं मिलने दे रहा है। पिछले 2 साल से क्या तमाशा लगा हुआ है अडयाला के बाहर में। इन्होंने तो, आप आए मेरे साथ, आप कल जब आपके लोगों ने ही बताया कि सुलेमान अकरम राजा साहब ने जो इस्तीफे की बात की है, वो सिर्फ अलीमा खान के साथ बहस व तकरार की वजह से उन्होंने इस्तीफे की बात की है। नहीं, अलीमा खान कोई पार्टी में या वो ओहदेदार हैं? बहुत सारे आपके लोग नहीं सर, कमाल करते हैं। वो एक बहन है, उसका भाई अंदर बैठा हुआ है। सिंधु साहब से पूछो, सिंधु साहब जी बताइएगा कि क्या अबहाम की सियासत इन लोगों की खत्म हो सकती है या नहीं हो सकती? क्या इल्जाम की सियासत चलेगी सिर्फ? सर मैं तो एक बड़ी सादा फलसफे की बात करता हूं जी। पीटीआई का थ्रू आउट जब से ये पैदा हुई है, तब से का इनका रिकॉर्ड चेक कर लें, इनके नजरियाती बंदे हैं कहां पर? ये सारी की सारी मांगे तंगे की पार्टी है, और इनकी जुल्म ज्यादती की दास्तान देखी जाए तो आप हमारे कायद मियां मोहम्मद वाशिद साहब से स्टार्ट करें, 126 दिन का धरने को देखें, बिल्कुल ऐसे। फिर जहां जहां पर इन्होंने जो हमारी सारी क्यादत को जेल में बिल्कुल बेगुनाहों को सजा में, जुल्म में डाला, मौत की चक्कियों में बंद किया। नहीं, वो बाद में एग्री कर गए थे राना सनाउल्लाह कि हमने नहीं किया था कुछ। नहीं इन्होंने किया ना हमारे साथ। वो पहले मान गए बाद में कि हमने नहीं किया ये। वो तो वतीरा है ना जी। अच्छा, उसके बाद देखे ना मियां हमारे राना सनाउल्लाह साहब हार्ट पेशेंट हैं, बीमार हैं, उनको मेडिसिन तक नहीं देने दी, और आप उस चीज का बदला ले रहे हैं। नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता। हमने बिल्कुल 9 मई की अगर बात कर रहे हैं, 9 मई की बार डिनाई कर रहे हैं, हम नहीं करे, फुटेज मौजूद है। हर तरह से इन्होंने ये गाड़ियों की छतों पे बैठकर सबने डायरेक्शन दी, बनी ने भी डायरेक्शन दी कि जना हाउस जाना है, जहां जहां फौजी मिलाक है वहां पर हमने अटैक करना है। तो ये सारी चीजें ऑन दी रिकॉर्ड हैं। ये देखो जमान पार्क में क्या है, पेट्रोल बम तारीख में उठाए और कहीं किसी सियासी जमात ने आज तक, बड़े बड़े सैलाब आए हैं, बड़े बड़े तूफान आए हैं, बड़े बड़े से हमने बुरे हालात देखे हैं। अगर कुर्बानियों की बात करें तो हमसे और पीपल्स पार्टी से ज्यादा किसने दी हैं? वो तो वैसे हमारी तो तारीख है। मैं तारीख की बात कर रहा हूँ, इत्तेहाद की बात नहीं कर रहा। सियासी इत्तेहाद क्या होता है? कल ये फजलुर रहमान साहब को क्या कहते थे, डीजल डीजल करके पुकारे थे, आज उनके साथ इत्तेहाद है। तो ये बातें सियासत में तो कोई चीज। आपसे भी केपी के असेंबली में सबसे किया है, सेनेट के इलेक्शन में सबसे किया, आप इस चीज को तो करें ना। नहीं वो ठीक, मैं वही अर्ज कर रहा हूं जो मेरी बात को आप कर रहे हैं, सेकंड कर रहे हैं कि सियासत में कोई चीज अरफे आखिर नहीं होती। बिल्कुल। कल को हमारा एक वक्त में इन्होंने हमारे कायद को सल्यूट पेश किया है, बानी ने मियां नवाज को लीडर मानते रहे हैं, ऐसी है, हर बात पे करते रहे। तो आज हमारे साथ इनका इख्तलाफात है, और हमारा नजरियाती इख्तलाफ हो सकता है, सियासी इख्तलाफ हो सकता है, हम किसके जानी दुश्मन नहीं है। हम चाहते हैं अगर इन्होंने जो किया वो भुगतें, और इसमें हमारा दूर दूर तक किसी किस्म का कोई अमल दखल नहीं है। इनके अपने किए धरे हैं, ये मुकाफात अमल है जिस तरह से इन्होंने किया। हम तो बिल्कुल सारे के सारे हमारी क़यादत बेगुनाह थी, किसी एक के बाद बताएंगे कोई ये भी कह रहे हैं कि हम बेगुनाह हैं, आप भी कह रहे थे सर वो कसूर अवाम का सिर्फ। सर वो ट्रायल चल रहे हैं इनके, अगर इनको सजाएं हुई हैं तो वो अपीलेट कोर्ट्स बाकी हैं, वहां पे जाएं, वहां पे पीलें दायर करें, अगर बरी हुए तो हमें क्या एतराज है। चोई साहब से पूछते हैं, चोई साहब आप इत्तेहादी भी हैं हुकूमत के, आपकी पार्टी का नारा है रोटी कपड़ा और मकान, तो आप क्या समझते हैं कि इन सारी डिबेट में
तमाम आप 3 मुल्क की बड़ी सियासी पार्टी हैं, अवाम भी कहीं नजर आती है आपको? शबाब भाई, पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि मेरे भाई ने अभी फरमाया था कि जब मोहतरमा की शहादत हुई तो मुल्क में ट्रेनें जलाई गई, लोग मार हुई, तो मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि जो लूट मार हुई थी वो माल कहाँ से बरामद हुआ था। वो गवर्नमेंट की एक हादी, उस टाइम की गवर्नमेंट की जमात थी, उनके कारकुनों के घर से बरामद हुआ था। जो लूट मार हुई थी जी। वो सियासी बंदों ने की थी? उनका नाम लेना सर, वो सियासी जमात थी, नाम ठीक है, लें। उनके कराची में हुई थी। हाँ तो उनका नाम भी ले ले, आज इत्तेहादी उनके हैं घरों इनके। से वो माल बरामद जी, हुआ। तो नाम ले लेना, आज और एक बताएं। पीपल्स पार्टी के किसी वर्कर कारकुन के घर से नहीं हुआ था। नहीं, वो हाँ, ये कह रहे हैं कि जो दहशतगर्दी की दिफात है वो हम हमारे- पे लगी, हमसे पहले किसी पे नहीं लगी। मैं उसको जो उसी तरफ आ रहा हूँ, उसको अब 9 मई से या इनके अपने मुकदमा से जोड़ना सरासर ज्यादती है। ठीक है, हमने तो लाशें उठाई थी भाई, हमने अपनी कुर्बानी दी सियासत को सियासी कंधों पे क्यादत उठाया। गवर्नमेंट को कुर्बानी दी दी है। है, बिल्कुल। ठीक है, और हमने, हमारा जुलूस था ये इधर, ये जो आपका है अपना क्या कहना ना, पुरानी जी नारकली, जी। फौजी गाड़ियां आ रही थी, हमारे किसी कारकुन ने किसी फौजी को गाली नहीं निकाली थी, वो हमारे मुल्क की फौज थी। हमने लाशें उठाई, हम गायबाना नमाज जनाजा के लिए दाता दरबार जा रहे थे और वो हमारे पास से वो गुजर रहे थे, हमारे किसी वर्कर ने उनको ईंट नहीं मारी, डंडा नहीं मारा, गाली नहीं निकाली, क्योंकि वो हमारी फौज थी। पीपल्स पार्टी एक सियासी जमात है, उसके कारकुन की तरबियत है। हमारी क़यादत हमारे कारकुन को इजाज़त नहीं देती ये गाली गलूच, इनके तो ये कारकुन जो है, आज एक बात कर लो, शाम तक इनके अपनी लीडरशिप का, अपनी इनके किसी बंदे को कोई बात कर दे, माँ बहन एक कर देते। तो ये इनकी बेसिकली बात नहीं कर सकते। सियासी तरबियत नहीं है, क्योंकि उसकी वजह है कि इनकी, जिसको ये लीडर कहते हैं, उसकी अपनी सियासी तरबियत नहीं है। अगर तरबियत हो, वो अपने आप लोग फिर इस पार्टी को पार्टी नहीं समझते ऐसे? मैं तो इनको सियासी पार्टी नहीं समझता। देखो, जब तक इस मुल्क में, शबाज भाई मैं बड़ी जो बात कह रहा हूँ, जो शख्स परस्ती है ना, वो ख़त्म नहीं ना होगी। हमारे, माफ़ करना, इस मुल्क में शख्स परस्ती आ चुकी है। सियासी जो इश्यूज हैं, सियासी जो उनके अपना होता आई, उनके ऊपर जब Ideal जो हैं, कौम वोट नहीं करेगी ना, मुल्क तरक्की नहीं करेगा। हमें उससे बाहर आना पड़ेगा, पीटीआई को भी उससे बाहर आना पड़ेगा, नून लीग को भी बाहर आना पड़ेगा कि हम देखें जी, नवाज शरीफ साहब हैं, मुल्क है, ठीक है, साथ है। इमरान खान है, मुल्क है, हम साथ है। इमरान खान नहीं है, बाहर में जाए मुल्क। ये इनके लोगों ने नारे लगाए, हमने तो नहीं लगाए। हमने बीबी की शहादत की मैयत उठाई हुई है, तो हमने एक नारा भी नहीं लगाया। हमने उस टाइम भी कहा पाकिस्तान खपे, आपको याद होगा, जी, बिल्कुल। जरदारी साहब ने कब्र बैठ के कहा कि पाकिस्तान खपे। हमारे साथ ये अपने आप को नथी ना जरा किया करें, मेहरबानी कर लिया करें। हमारी कुर्बानियां देखें कितनी। दोनों पार्टियों को कह रहे हैं कि सिर्फ मैं दोनों भी कह रहा हूँ, मैं दोनों भी कह रहा हूँ, ये दोनों मामे फूफी के नहीं, नहीं। इत्तेहादी को भी कह रहे हैं। मैं दोनों को मामे फूफी का कह रहा हूँ, उनके मुंह पे कह रहा हूँ। बेनिफिट ही ले रहे हैं ना, उनके साथ देखिए, आप इंजॉय कर रहे हैं। देखिए, जहां तक इंजॉय करने का तल्लक है, ठीक है, जो हाँ उनका बेहतर परफॉर्मेंस है, हम उनको सपोर्ट करते हैं। जहां पर हमें नजर आता है कि नून लीग की ये परफॉर्मेंस अवाम के लिए बेहतर नहीं है, हम उन पर तनकीद ये करते बताएं, हैं। जब टैक्स लगा रहे हैं घरों पे सफाई सुथराई के नाम पे, ये ठीक कर अच्छा, रहे मैं हैं? ये जरा क्लियर कर दूं, आपने अभी बताया था मुझे, मैंने नोट किया, ये 3 मरले वाला सिलसिला। 3 से 5 मरले पे। सर, 3 मरले पे लगाया बीबी साहिबा ने 3840 रुपए जी साल के, जी। जो जुल्म है। 3 मरले तो बेचारा रहते ही गरीब आदमी है जो मजदूरी करके आ रहा है। तो मैं तो इनके बल्कि बैठे, अच्छा हुआ है बैठे उनके नुमाइंदे, मैं इनको कहूंगा जाके असेंबली में ये आवाज उठाएं कि ये 3-5 मरने वालों को माफी दे दें। दूसरा, आपने कहा कि ये कूड़े के ऊपर जो टैक्स वगैरह लग रहा है, वो लग नहीं रहा, लग चुका है। जी जी, इम्प्लीमेंट हो गया उस पे तो। जी, वो देखो उसमें बदकिस्मती क्या है। अब ये उनके एमपीए हैं, कहां तक इनकी अप्रोच है मुझे नहीं पता, क्योंकि मेरा वर्कर कारकुन तो असफ अली जरदारी साहब के सामने बैठ के कहता है कि जी ये काम नहीं होना चाहिए। तो इनमें इतनी हिम्मत है तो बीबी के सामने कहें। उन तो सी कह रहे हो कि जाके तो लड़ पैन। नहीं, मैंने लड़ने मैं नहीं लड़ना नहीं होता। क़यादत के ऊपर, क़यादत के सामने कहना होता है जी ये हम अवाम में बैठते हैं। सर, ये भी आप खड़ों में तो बैठते हैं। अवामी नुमाइंदे हैं ना, आप तीनों ही पार्टियां ना। अगर इस पार्टी को तो अभी इक्तदार में नहीं है, आप दोनों पार्टियां, आप बताएं कि अवाम इतने ज्यादा, आप बिजली का बिल देख लें, पानी का देख लें, गैस का देख लें, उसके अलावा 36 टैक्स लगे होते हैं। तो एक नया टैक्स लगाना जरूरी है, लोगों को परेशान करना जरूरी है। अच्छा, मजे की बात ये देखें,
ये काम है लोकल बॉडी का, ठीक है, बिल्कुल ऐसी ही। ये इनका काम ही नहीं है, सीएम का मैंडेट ही नहीं है, ये सूबाई असेंबली का मैंडेट ही नहीं है। बदकिस्मती से मैं वही फिर कहूंगा कि 3 सूबों में दूसरा लोकल बॉडी सारे आ चुके हैं, ठीक है, वो 3 लोकल बॉडी अपना काम कर रहे हैं, ठीक है ना। तो मैं इनको कहूंगा, अपने मेरे भाई को, फाजिल को, अपना संत साहब को कि जाके प्लीज सीनियर एनालिस्ट है हमारे साथ मौजूद हैं, अब्बासी साहब, वेलकम टू प्रोग्राम सर। अब्बासी साहब आवाज सुन पा रहे हैं मेरी? जी जी, आपको आवाज आ रही? अब्बासी साहब से शायद राब्ता नहीं हो रहा जी, कंटिन्यू कीजिए जी। तो मैं इनको कहूंगा कि असेंबली में जाके जरा आप नहीं तो कोई बिल पेश कर दें कि ये जो कूड़े वाला है, ये जो छोटे छोटे घरों के ऊपर है, गरीबों को ये माफी दे दें तो अच्छी बात होगी। कोई दुआएं भी ले लें, क्योंकि एक तो बिजली का बिल नहीं खत्म होता, ऊपर सुई गैस, पानी के रेट इतने बढ़ा दिए गए हैं, उसमें कोई सीवरेज सिस्टम का रेट बढ़ा सिंधु दिया साहब गया। से, चोई साहब इस चीज पे पूछते हैं, सिंधु साहब जिस तरह आप बिजली का बिल पे नहीं करते, लाइट डिस्कनेक्ट कर दी जाती है, पानी का नहीं करेंगे पानी काट दिया जाता है, गैस का नहीं करते गैस काट, जब आप कूड़े का कोई बिल नहीं करेगा तो कूड़ा उसके घर पे ज्यादा रख दिया जाएगा कि क्या किया जाएगा? पूरी इसका क्या गाड़ी चली तरीका है? जाएगी, मैं बता देता हूं। चल साहब, आप जिस तरह से बात कर रहे हैं ना, इस तरह से नहीं होता। जी, पूरी दुनिया का निज़ाम देखें, टैक्स पे चलता है। पहले तुम्हारे इस अमल की आपको चाहिए था कि आप हमारे इस अमल की बात करते कि ये सुथरा पंजाब हमने ये इस पे अप्रिशिएट करते हैं आप हाँ, लोग, आपका सब thank लोग you, करते हैं आपको सर। कि जो सुथरा पंजाब है ये नजर भी आता है। पहले हाँ नहीं, उस बिल्कुल। पर मैं कहता हूँ, देखो जो उनको अच्छी कम- बात मैंने कही है इनकी, उसको हम अप्रिशिएट करते हैं। नहीं किया ना, अभी मैं मेरे कहने में नहीं करते, अच्छा, आपका बारी शुक्रिया, खत्म हो आपका गई। शुक्रिया, आपका शुक्रिया कि ये देखिए, पहले तो हमारा ये सुथरा पंजाब हमारी स्कीम, जिस तरह से हमने इसको पूरे पंजाब में, ये जो रिसेंट ईद उल जुहा गुजरी है, इस पे देखें कि लोग किस कदर बीमार होते थे ईद के बाद, इतनी आलाइशें और नहीं इतनी उठाई बदबू, जाती, नहीं इस उठाई कदर हम घर से बाहर नहीं निकल सकते थे। और इस दफा देखें कि किसी को पता ही नहीं चला कि ईद बांगुजी है। बिल्कुल ऐसी, ये इस चीज पे अवाम भी आपको सैल्यूट भी करती है, अप्रिशिएट भी करती है, जो अच्छे काम है उस पर अप्रिशिएट जी, करते हैं। थैंक यू। लेकिन जो अवाम के लिए आसानियां आप लोग कर सकते हैं, देखें आप सिलेक्ट होने के बाद जब आगे जाते हैं तो आपका काम अवामी नुमाइंदे का तो सिर्फ यही है ना, अवाम की बात करना। अवाम की बात करना, बिल्कुल। लेकिन कोई पार्टी भी किसी एक पार्टी को ब्लेम नहीं देती, अवाम कहती कोई एक पार्टी भी हमारी आवाज आगे तक नहीं लेके जाती। बिल्कुल। अब बात की जा रही है गवर्नेंस की, ये सारा सिस्टम उसमें आ जाता है टैक्स वाला। जी, देखिए जी, अगर इतना 1 लाख समथिंग लोग वहां पे काम कर रहे हैं सुथरे पंजाब में, क्या उनको पेड नहीं होनी चाहिए जो काम करते हैं? वो कहां से आएंगे? ये सारे का सारा निजाम टैक्सेस से चलता है। अगर मैं यही, दोनों मेरे भाई हैं, इनके 2 सूबों में इनकी गवर्नमेंट है, कि केपीके में है, कि सिंध में है, उनकी पोजीशन जरा चेक कर लें। वहां पे इन जो सहूलियात पंजाब में हैं, जो लोगों को यहां पर दलीज पर फायदे पहुंच रहे हैं, सिंधु साहब, वो तो वहां पर अब्बासी ये साहब- ख्वाब है। जस्ट अब्बासी साहब आवाज सुन पा रहे हैं आप? जी जनाब। अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम अलैकुम। अब्बासी साहब इस्लामाबाद से ज्वाइन करें, लेकिन फासला लग रहा है, ज्यादा राब्ता नहीं हो पा रहा। इस्लामाबाद वालों को वैसे भी रहा। ये आ रही है भैया, नहीं अभी नहीं आई। चल जैसे राब्ता होता है फिर कंटिन्यू करेंगे। अच्छा आप मलक साहब आप बताएं। अच्छा, एक तो मेरा एहतजाज ये है कि आप पीपल पार्टी और नून लीग कह रहे हैं, जी, वो पिछले 3 साल से खत्म हो चुकी है। अब पीडीएम है, आपने 2 नुमाइंदे एक ही पार्टी के बुलाए हुए हैं, जो और मुझे फिर आप टाइम भी दें उसके मुताबिक कि मैं दोनों को जवाब दे सकूं। मेरे भाई ने सबसे पहले तो, क्योंकि पीपल पार्टी ने नून लीग में शमूलियत की है, तो मैं पहले अच्छा, कोई पीडीएम शमूलियत नहीं है, अरे किताब वही है ना। आजकल तो आपको पता है, अभी देखे ना प्रेस कॉन्फ्रेंस में 4 दिन पहले आई, तो इलेक्शन भी मिलकर लड़ रहे हैं माशाल्लाह। ये मेरे भाई ने बात की, क्लियर कर दिया कि ये पार्लियामेंट हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है। सर बात सुने, मैं एक मिसाल देता हूँ इनके बारे में, छोटी सी मेरी बात सुने। आप इन दोनों पे तनकीद कर रहे हैं। मैं नहीं कर रहा। नहीं तनकीद ही नहीं, है, ये इकट्ठे हैं, मैं- तो चलेंगे इकट्ठे हैं। देखिए सेनेट के इलेक्शन में केपीके में भी तो यही हुआ है ना, नहीं। फिर आप इनके साथ मैं साथ मिलके- इनके इन 13 पार्टियों की एक छोटी सी मिसाल देता नहीं हूँ आप सेनेट की बात बताएं, कौन सी? केपीके में जो हुआ है, हाँ। सब पार्टियां मिल गई थी, देखें, मैं कि उसकी खैर है। नहीं, खैर मैं कह रहा हूँ, मैं फिर तो ऐसे मैं तो छोटी सी बात कर रहा हूँ। इन 13 पीडीएम का जो इत्तेहाद है ना, ये हाथ है ना, इसकी 5 उंगलियां हैं, जी, ये सारी अलग अलग।
لیکن جب آپ کوئی چیز کھانے لگتے ہیں نا تو یہ ساری اکٹھی ہو جاتی ہیں. یہ تیرا کا اس کے اتحاد بغیر کھایا نہیں ہے. جاتا. میں یہی بتا رہا ہوں. اچھا ابھی میں آ جاؤں گا بھائی کی باتوں پہ. انہوں نے کہا عمران خان کی پارٹی مانگے ٹانگے کی تھی. یہی کہا نا انہوں نے. عمران خان کو کسی جنرل ضیاء نے نہیں پالا. السلام علیکم عباسی صاحب. جی جناب آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. اب آپ کو ٹھیک آواز آ رہی ہے؟ آپ سے ہم تیسری بار رابطہ کر رہے ہیں عباسی صاحب. جی ساؤنڈ اینڈ کلیئر. اچھا چلیں, ویلکم ٹو پروگرام سر. تھینک یو. اچھا عباسی صاحب, آج ہم ڈسکس کر رہے تھے, ایک تو جو بانی تحریک انصاف ہے انہوں نے ایک اپلیکیشن دیا ہے ڈی پی او کو سی ایم پنجاب پہ ایف آئی آر کے لیے. دوسرا سلمان اکرم راجہ کبھی استعفیٰ دیتے ہیں کبھی واپس لیتے ہیں اس چیز پہ. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک پرویز اقبال صاحب پی ٹی آئی سے جن کا تعلق ہے, اور وسیم انجم سندھو صاحب ہیں پی ایم ایل این سے ان کا تعلق ہے, چودھری ریاض صاحب ہیں پی پی سے ان کا تعلق ہے. تو آپ بتائیے گا اس ساری صورتحال میں جو ابہام کی سیاست ہے پاکستان تحریک انصاف کی, وہ کبھی ختم ہوگی یا یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا؟ دیکھیں جناب, جہاں تک بات ہے عمران خان صاحب نے ڈی پی او صاحب کو لکھا ہے, وہ رول آف لا کے اوپر بلیو کرتے ہیں, ان کا یقین اس کے اوپر ہے. اس کے حوالے سے انہوں نے لکھا ہے. یہ یہاں پہ جتنے بھی لوگ پروگرام میں موجود ہیں, جو لوگ ہمیں ٹیلی ویژن کے ذریعے دیکھ رہے ہیں, وہ ہر بندہ اس بات پہ متفق ہے کہ جس قسم کی جیل کا سامنا عمران خان صاحب نے کیا ہے وہ انتہائی مشکل تھا. اور مجھے لگتا ہے کہ پاسٹ میں کسی بھی ایسے لیڈر نے اس طرح کی جیل نہیں کاٹی ہے. تو اصولاً اگر آپ دیکھیں, ایتھیکلی اگر آپ دیکھیں تو ان نے ایک صحیح اقدام اٹھایا ہے. ہاں, جہاں تک بات ہے کیا اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہوگی یا نہیں ہوگی, اس کا جواب آپ کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے. مگر اس میں ایک ٹیکنیکل اینگل ہے کہ کیا اس چیز کا علم عمران خان صاحب کے پاس نہیں ہے جب انہوں نے یہ اپلیکیشن دی. یہ جو انہوں نے اپلیکیشن آگے دی ہے, یہ آج ایک ریکارڈ کا ہمارے حصہ بن جائے گا. کل یہ فیوچر میں چیزیں آپ کو پتہ ہے یہ فائلیں واپس باسی صاحب ہو سکتا ہے کہ کل کو باسی صاحب ہو سکتا ہے کہ کل کو خان صاحب ایگری نہ کریں کہ یہ اپلیکیشن میں نے دی نہیں, تو پھر کیونکہ ابھی ہمیں ملک پرویز صاحب نے بتایا ہے کہ وہ کونسل کے بذریعہ جو ہے اپلیکیشن دی گئی ہے, کل کو وہ کہیں کہ میں نے اپلیکیشن نہیں دی. اگر ان نے اپلیکیشن پرسنلی نہ بھی دی ہو تو ان کے بیاف پہ جس بنیاد پہ جس بات پہ اپلیکیشن دی ہے کہ ان کو جیل میں وہ لیونگ سٹینڈرڈ یا وہ بیسک بنیادی جو ان کے حقوق ہیں ان سے محروم کیا جا رہا ہے, اس میں کچھ غلط نہیں ہے. تو یہ چیز ایک ریکارڈ کا حصہ بنے گی اور کل یہ ساری چیزیں واپس کھلیں گی اگر آج ان کے اوپر ایکشن نہیں ہوگا. آج تمام لیڈرز کو, تمام لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ آج اگر خان صاحب جیل میں, کل ہو سکتا ہے کہ نون لیگ کا, پیپلز پارٹی کا, جماعت اسلامی کا یا کسی بھی جماعت کا کوئی بندہ انہی سلاخوں کے پیچھے ہو سکتا ہے. یہ چیزیں ریکارڈ کا حصہ رہے گی اور ان کو ہم لوگ تبدیل ہوتے ہوئے آپ اور میں انشاءاللہ فیوچر میں دیکھیں گے. آپ عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو جو جیل میں سہولیات ملنی ہے وہ نہیں مل رہی, تو یہ وہی خان صاحب ہے جو کہتے تھے کہ میں اے سی بند کروا دوں گا, میں یہ چیزیں اتروا دوں گا. تو آپ نہیں سمجھتے کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی والا معاملات ہے, اور جو اقتدار میں آتے ہیں جی جس قسم کی سہولیات باقیوں کو دی گئی ہیں, یہ پاس میں آپ بھی جانتے ہیں ماضی میں جب زرداری صاحب نے کاٹی ہے, جب باقی لوگوں نے کاٹی ہے, کہ ان کو کون سی سہولتیں دی گئی ہیں. اور آج خان صاحب کی کیا کنڈیشن ہے کہ 2 سال سے آپ کو مجھے نہیں پتا کہ وہاں پہ ان کی کیا پوزیشن ہے, نہ لوگوں کا رابطہ ہے, نہ ان کی فیملی کا ان سے رابطہ ہے. ملاقات تو آج بھی رابطہ تو ہے نا, ملاقات تو آج بھی ہوئی ہے سر. 2 ماہ ملاقاتیں بھی بہت مخصوص لوگوں کی ہوئی ہیں, کیونکہ آپ دیکھیں اکثر سپریم کورٹ سے یا ہائی کورٹ سے جب آرڈر آتا ہے بہت سارے نام اپروو ہو بھی جاتے ہیں مگر گیٹ پہ روک لیے جاتے ہیں. بہرحال یہ ساری چیزیں اپنی جگہ, مگر اگر دیکھا جائے کہ خان صاحب نے سختی سے اس کا مقابلہ کیا ہے یا نہیں ہے, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نہ انہوں نے کوئی اپنے علاج کے حوالے سے بات کی. آج ان کے لیے بھی جیل سے باہر نکلنا مشکل نہیں ہے جیسے باقی لوگ ڈیل کر کے باہر آئے. تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم سب کو بات پہ بطور پاکستان تحریک انصاف کے نظریے پہ چلنے کے لیے نہیں, مگر ایز این عوام دیکھیں کہ اس بندے نے بہت بہترین طریقے سے سب کا سامنا کیا ہے اور یہ قابل تعریف ہے. عباسی صاحب ممبر اسمبلی یہاں موجود ہے, سندھو صاحب, ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ آپ لوگ کیوں نہیں خان صاحب کو سہولیات, سندھو صاحب کیوں نہیں سہولیات دے رہے آپ لوگ؟ دیکھیں جی, جہاں تک ان کی سہولیات کی بات کی جا رہی ہے, ان کو ایک ایک چیز میسر ہے وہاں پر, پراپر وقت پر میڈیسن ملتی ہے, جو جو ان کی ضرورت ہے وہ بتاتے ہیں, ان کو بر وقت ملتی ہے. اگر ان کو دیسی مرغے کی ضرورت دیسی ملتا ہے, اگر مٹن کہتے ہیں وہ مل جاتا ہے.
جو ان کو ضرورت ہے وہ ملتا ہے. یہ نہیں مانتے تو انہوں نے کبھی بھی کچھ بھی نہیں ماننا, انہوں نے کبھی کچھ بھی نہیں ماننا. دے دیا کرو, ٹھیک ہو. اچھا اس کے بعد اگر یہ تھوڑی دیر بیک پیچھے چلے جائیں 2-3 سال پہلے, تو جب مریم نواز شریف صاحبہ جیل میں تھی تو انہوں نے کہا جی مجھے قرآن کریم رکھنے کے لیے ایک ٹیبل دیا جائے, تو ان کو ٹیبل تک نہیں دیا جاتا تھا. پھر ان کے وہ سیل میں کیمرے تک لگائے گئے تھے, واش روم تک کیمرے لگائے گئے تھے, یہاں تک ہمارے ساتھ تذیق میں حرکتیں ہوئی ہیں. اب کہاں کی رول آف لا کی بات کرتے ہیں, کہاں پہ یہ اخلاقیات کی بات کرتے ہیں, جا کے ہمارے اپنے ملک میں نہیں, جا کے یو ایس اے میں منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہہ رہا تھا میں جا کے اسی طرح ہوں گا میاں نواز شریف کا, 3 ٹائم کے پرائم منسٹر کا, اور جس کی غلطی کیا ہے کہ اس نے صرف اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی, جیل میں ہے. ملک صاحب تو اس طرح کی زیادتیاں جس طرح سے ہم نے برداشت کی ہیں, ان کو تو ابھی اس کے مطابق میں ٹیسٹ لگا کے چیک کریں, ان کا ریکارڈ چیک کریں, ان کو تو اس کے مطابق میں 10% بھی وہاں پہ نہیں تکلیف پہنچی, اور ہم نے تمام ان کو سہولتیں دی ہیں جو بنتی ہیں ان کی. جو صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو اقتدار میں ہوتا ہے, آنے والی پارٹی جو اقتدار سے جاتی ہے, یہ جو کام کیا جاتا ہے, زیادتیاں لوگوں کے ساتھ کی جاتی ہیں, یہ ٹھیک کی جاتی ہیں؟ بالکل ہم اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ قطعاً طور پہ یہ غلط ہے. اگر اس میں میں بار بار دوبارہ کلیئر کرتا جاؤں, اس میں ہماری جماعت کا ذرا سا بھی تعلق نہیں. یہ انتظامیہ کا, جو جوڈیشری کا جو ان کے ساتھ ہوا ہے, جو کیا ہے, ان کا اپنا عمل ہے. اس میں ہمارا کسی بندے کی کوئی, ہاں جیل میں اور اگر ہماری سہولتوں کی ضرورت ہے جہاں پہ ہمیں کرتے ہیں, ہم ان کو دوبارہ دیکھیں گے اور دوبارہ اس کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. تو ملک صاحب یہ بتائیں آپ کہ جہاں سے آپ کو ریلیف نہیں ملتا, آپ عدلیہ کو بھی الزام لگاتے ہیں, ریاست کو بھی الزام لگاتے ہیں, سیاسی پارٹی پہ بھی الزام لگاتے ہیں, جہاں سے ریلیف ملتا ہے آپ کہتے ہیں یہ کام ٹھیک ہو گیا. اب بانی تحریک انصاف کو ریلیف ملا, ابھی ریسنٹلی ملا ریلیف. میری بات سنیں, میں اسی کے اوپر آپ کو سب سے پہلے تو کافی لمبی باتیں ہو چکی, میں اس پہ رسپانس کروں گا کیونکہ میں نے آپ کو کہا کہ ایک پارٹی کے 2 بندے, تیسرے تو چلو اس کی بات پارٹی کی ترجمانی کر رہے ہیں, میں پاکستان تحریک انصاف کی نہیں کیلے نہیں, پھر آپ کے ساتھ کتنی میں ویسے کہہ رہا ہوں, میرے بھائی نے کہا کہ عمران خان کی پارٹی مانگے تانگے کی ہے. انہوں نے وہ ایک بڑا مشہور ہوا تھا کال کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انتظار ہو رہا ہے اور نون لیگ فائز عیسیٰ کا انتظار کر رہی ہے جب وہ چیف جسٹس بنے. انہوں نے جو کچھ کیا 8 فروری کے الیکشن سے پہلے کہ ایک بندے سے نشان تک لے لیا, 6 بجے نشان الاٹ ہو گئے, میں خود کینڈیڈیٹ تھا, اور 11 بجے تک فائز عیسیٰ کیس کھول کے بیٹھا ہوا ہے, پارٹی کا کیس سن رہا ہے. پی پی ستاسی میاں والی سے, جہاں سے ملک احمد خان بچر صاحب لڑے, اسی بندے نے ان کو جیل میں بیٹھ کے 8 فروری کو پورے پاکستان میں شکست دی. میاں نواز شریف لاہور میں ایک جیل میں بیٹھی عورت سے ہار گیا, پورے پاکستان میں فارم 45 صاحب کے بڑے بڑے اینکر رکھ کے ہرایا گیا تھا. بات سنیں, جی ہرایا گیا تھا کیونکہ باجوہ صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے تھے, ہرایا گیا تھا. یہ حالت ہے اس قوم کی. آگے سنیں, انہوں نے کہا کہ جی پاکستان تحریک انصاف نے اخلاقیات نہیں, بے نظیر کی ننگی تصویریں اور اس کی ماں کی عمران خان نے جہازوں سے پھینکوائی تھی. کس کے دور میں پھینکی گئی؟ یہ حملے کی بات کر رہے ہیں کہ جی اداروں پہ حملہ ہو گیا. 9 مئی میں کوئی فوجی زخمی ہے؟ بہت سارے. کون؟ ایک بھی نہیں ہے سر, بھائی نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں کوئی گواہ نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں ادھر میرے سامنے میں ٹرائل کر رہا ہوں, کوئی گواہ نہیں, کوئی مدعی نہیں, پورے پاکستان کے اندر کوئی گواہ نہیں ہے, کوئی مدعی نہیں ہے. 9 مئی کے آپ آئیں, اے ٹی سی کے 14 مقدمات یہ قریب ہے آپ کے, آپ صبح لکھیں, میں آپ کو دے دیتا ہوں 14 مقدمات کے گواہ پولیس والے ہیں. کوئی گواہ نہیں ہے, پرائیویٹ بھی کوئی گواہ نہیں ہے پورے پاکستان میں. اچھا, جن کا نقصان ہوا ہے فرض کرو, جن کے اوپر حملہ ہوا ہے, وہ مدعی نہیں ہوں گے مقدمات میں؟ پنجاب پولیس نہیں ہے سر, میں کہہ رہا ہوں, میں ٹرائل کر رہا ہوں بھائی. 200 کمال کرتے پولیس کے اوپر حملہ ہوا ہے, وار کمانڈر پہ پولیس تو نہیں سر, نہیں پولیس کی کہاں ہے؟ وہاں سیکیورٹی پولیس دیتی ہے کور کمانڈر ہاؤس کو. ایریا تو پولیس کا نہیں کا ایریا ہے وہ. سر کیا بات ہے, وہاں ان کی اپنی سیکیورٹی ہوتی ہے. کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ پولیس والے نہیں بن سکتے, نہیں گواہ بنے, ان کو تو بنائیں جن کا مسئلہ ہے, کوئی بھی بن سکتا ہے. کمال کرتے ہیں, تمام مقدمات میں پولیس مدعی ہوگی, بن سکتی ہے, اس لیے کہ وہ پنجاب حکومت کے اندر کھلایا جائے گا. تو سر بات سنیں, میں آپ کو وہ ڈاکومنٹڈ بات کروں گا جو میرے سامنے ہے. اچھا, آپ نے کہا جی وہ گواہ نہیں ہے,
انہوں نے کہا جی حملہ ہوا. سپریم کورٹ کے اوپر کس نے حملہ کیا تھا؟ عمران خان نے. ججز کو باتھ روموں میں کس نے بند کیا تھا؟ عمران خان نے. سپریم کورٹ کے سید سجاد علی شاہ کس نے حملہ کیا تھا؟ نواز شریف نے یا عمران خان نے؟ آج تک مجھے بتائیں اسی عدلیہ کے ساتھ 2.5 سال سے میں کیسز لڑ رہا ہوں. نہیں تو سزائیں تو ان کو بھی تو ہوئی ہیں نا. سر مجھے میری بات کرنے میں اس لیے کہا کہ میری پہلے بات سن لیں. اس حد تک یہ بھائی جان نے کہا کہ جی نواز شریف جیل میں گیا. آج 80 سال کی یاسمین راشد کینسر کی مریضہ ہے. یہ کہتے ہیں اے سی اتروائے گئے. اے سی لگے ہوئے تھے نواز شریف کے نا. یہ کہہ رہے ہیں کہ اے سی اترواؤں گا. اس کو کولر الاؤ نہیں. میں نے نہیں کہا, عمران خان نے کہا لگے ہوئے تھے میں نے کہا تو لگے ہوئے تھے نا اے سی. آج ڈاکٹر یاسمین راشد کو لکھپت جیل میں بیٹھی 80 سال کی بزرگ عورت ہے. مرڈر کیس میں 2 سال بعد عورت کی ضمانت ہو جاتی ہے. اور وہ تو آپ بھی ہے 2 سال سے, تو وہ 2.5 سال سے جیل میں بیٹھے. میں نے ان کا جواب دینا ہے سر, ان کا جو پیپل پارٹی کی طرف سے انہوں نے نہیں دیکھیں میں ایک ان کو جواب دے لوں. پچھلا ایک سر انہوں نے کہا کہ جی کراچی میں کوئی لوٹ مار نہیں ہوئی, پیپل پارٹی نے نہیں کی. اچھا جی پورے پاکستان میں احتجاج ایم کیو ایم نے کیا. لاہور کی جو بینک لوٹے گئے وہ ایم کیو ایم تھی لاہور میں. پورے پنجاب میں وہ بھائی جان کمال کرتے ہیں. دوسرا انہوں نے کہا پورے پاکستان میں یہی بتائیں الذوالفقار عمران خان نے بنائی تھی. جہاز الذوالفقار نے جو آباد کیا تھا عمران خان نے. ٹاپک پہ ہمیں سر وہ بات کر رہے ہیں, میں نے ان کو جواب دینا ہے جو سمجھ آ جائے کسی. میں نے پوچھا برانچ بتا دیں. باسی صاحب سے ہم اس پہ موقع لے لیں. آپ کی طرف آتا ہوں ملک صاحب. جی باسی صاحب. جی جناب یہ بتائیے گا کہ جو یہ ابہام کی سیاست ہے یہ وہیں کی وہیں کھڑی ہے. عوام کے لیے نہ کوئی پارٹی نہیں سوچنے کو تیار, نہ کچھ کرنے کو تیار ہے. آپ ان کو سیاسی پارٹی کو کیا مشورہ دیتے ہیں اس پہ؟ دیکھیں یہ آپ نے بڑا ہی اہم اور سنگین پوائنٹ ریز کیا ہے. عوام اور بالخصوص اگر آپ دیکھیں نا کہ نوجوانوں کے لیے کچھ کیا نہیں جا رہا, کچھ سوچا نہیں جا رہا, اور آپ کی 65% سے زیادہ پاپولیشن یوتھ کی ہے. آپ کے اس ملک کی بیک بون آپ کا ایک یوتھ بلک ٹرانسفارم ہوتا جا رہا ہے. اگر آج اس کو آپ صحیح طریقے سے یوٹیلائز نہیں کریں گے یا اسے وہ سہولت یا اس کی ریکوائرمنٹس پوری نہیں کریں گے تو کل یہ یوتھ جو آج آپ کی پاور ہے کل یہ آپ کے اوپر ایک بوجھ بن سکتا ہے. تو کیا ہم کوئی ایسا انیشیٹو نوجوانوں کے لیے لے کے آ رہے ہیں جن نے کل اس ملک کو لانگ ٹرم میں لے کے چلنا ہے, یا جن ریمیٹنسز کو ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ بس یہ لوگ اس ملک کو چھوڑ کے باہر جائیں اور وہاں سے ہمیں ریمیٹنسز ہی بھیجتے رہیں؟ ہم لوگوں کو ایسے انیشیٹو لے کے جانے پڑیں گے, ایسی اسکیمز لے کے آنی پڑیں گی جس سے نوجوان جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہو, روزگار ہمارا بڑھتا جائے, اور اس انفلیشن کی یہ جو ایک مسئلے میں ہم پھنسے ہوئے اس سے ہم نکلیں. لانگ ٹرم پالیسی ہمیں ایک بنانی پڑے گی. اس ملک کو ایک پراپر نیشنل ایکشن پلان کی ضرورت ہے اس وقت. تو وہ کون کرے گا؟ کوئی ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. جس طرح آپ نے نوجوانوں کی بات کی, ایک بڑی تعداد جو ہے ڈگریاں ہاتھ میں پکڑے نوکریوں کی تلاش میں بے روزگاری کی طرف بڑھتا سمندر جا رہا ہے نوجوانوں کا. تو پارٹیوں کو فکر ہی نہیں ہے. آپ اس بات کو دیکھیں کہ کسی سے بیٹھنے کی ضرورت ایک بات کی بات ہے. ابھی جو ہمارے منسٹرز بیٹھے ہیں, جو سی ایم بیٹھے ہیں, جو پرائم منسٹر بیٹھے ہیں, وہ کیا ڈائریکٹیو دے رہے ہیں؟ اس وقت 25,000 ہمارے آئی ٹی کے جو ریسنٹ گریجویٹس تھے وہ بے روزگار تھے. تو آپ سوچیں کہ یہ سوال آئی ٹی منسٹر کے لیے یا اس وقت ساری پارٹیوں کو پہلے بیٹھا ہونا ضروری ہے؟ کم از کم جو لوگ اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہ دیکھیں گے کہ ہم اپنی ڈیوٹی رسپانسبلٹی پوری کر رہے ہیں. بے روزگاری آج پاکستان میں باسی صاحب ابھی جو ملک صاحب نے کہا ہے کہ زیادتی ہو رہی ہے, ہمیں وہ سہولیات نہیں مل رہی, اس پہ آپ ذرا بتائیے گا. آپ اپنا سوال دوبارہ ریپیٹ کریں, آپ کی آواز ڈسکنیکٹ ہوتی ہے. ملک صاحب نے ابھی کہا ہے کہ خان صاحب کو وہ سہولیات نہیں مل رہی جس کے وہ حقدار ہیں. تو اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ کتنی صداقت ہے ان کی بات میں؟ سہولیات مل رہی ہیں یا نہیں مل رہی؟ دیکھیں ملک صاحب کی بات سے میں متفق ہوں, کہ حالانکہ میں ملک صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوا نہیں ہوں اس وقت, مگر یہ بات ایسی ہے کہ نہ آپ ملک صاحب کی بات کو دیکھیں نہ آپ کسی اور کی بات کو دیکھیں. اگر اس وقت انٹرنیشنلی جتنی بھی آرگنائزیشنز ہیں وہ آواز اٹھا رہی ہیں اس کے حوالے سے, یا پورے ملک میں آپ کو لوگ بولتے ہوئے اس حوالے سے نظر آ رہے ہیں, تو اس بات میں صداقت ضرور ہے. اس ٹائم جو عمران خان نے جیل کاٹی ہے وہ اس سے پہلے کسی لیڈر نے نہیں کاٹی ہے. یہ ضرور کہ ان نے ذکر کیا میرے بھائی نے پہلے کہ مریم نواز کو اریسٹ کیا گیا تھا,
کوئی خاتون نے بطور خاتون کچھ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ یہ بات کہیں باسی صاحب زرداری صاحب نے بھی تو 9 سال جیل کاٹی ہے نا، 9 سال جیل کاٹی ہے انہوں نے بھی. عمران خان جیل کاٹنا اگر جس طریقے سے باقیوں نے کاٹی ہے وہی موقع خان صاحب کو دیا جائے تو آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ برابری کی سطح پہ ہے. مگر جب آپ کو آپ کے گھر والے نہ مل سکے، جب آپ کو آپ کے ڈاکٹرز نہ دیکھ سکیں، سب کے جب ساتھ ہی ایسا ہوتا ہے، سب کے ساتھ ہی ایسا ہوتا ہے. ملاقاتیں تو آج بھی ہوئی ہے فون پہ بات. کب ہوا ہے، کہاں ہوا ہے؟ زرداری صاحب کو بھی ایسے ہی نہیں سر، بھٹو کو آج بھی ایسے لگے ہوئے ہیں، اس کو ملنے نہیں دیا جاتا جیل میں تھا. علیحدہ وہ جو بنا ہوا ہے. دستیاب ہے عمران خان صاحب کو اس وقت. پھانسی لگنے سے پہلے تک نہیں ملنے دیا جاتا تھا بھٹو صاحب کو. اس سے بڑی زیادتی کیا ہو سکتی ہے؟ زرداری صاحب کو بھی نہیں دیا جاتا تھا. بی بی کی وہ یاد نہیں، بچے اٹھا کے جی نہیں جاتی تھی. بالکل بالکل. کسی کارکن ورکر کو نہیں ملنے دیا جاتا تھا. آپ جیل میں جانے کے بعد کی بات ہے، جیل سے پہلے جو عمل کیا گیا ہے، جھوٹے اتنے اس قدر مقدمے زرداری صاحب کو ایک کارکن ثابت کر کے ملنے دیا جاتا تھا. لیکن افسوس لوگ یہ دیکھ رہے ہیں بیٹے سے بات نہیں کبھی طریق کیا ہو گیا ہے؟ بیٹے سے باپ والی تنخواہ کی بات کا میں جواب دیتا ہوں. باسی صاحب تھینک یو ویری مچ بردر. اچھا ملک صاحب آپ بتائیں کہ جو بات کریں پوری بات سنیں. میرے بھائی پہلے اس کو تھوڑا سا میں رپلائی رہ گیا جو بات کر رہے تھے. ہم انتشاری پارٹی ہیں. میں نے کہا نہ پی ٹی آئی کی کوئی الذوالفقار ہے، نہ ہی پی ٹی آئی میں کوئی بابا لاڈلا ہے، نہ ہی پی ٹی آئی میں کوئی عزیر بلوچ ہے. ابھی آپ کو شاید علم ہو کہ 5 دن پہلے الحمدللہ عزیر بلوچ سر سنیں، یہ انتشاری میں بتاتا ہوں اس کے اوپر جواب دیتا ہوں. پی ٹی آئی نے جرم کیا، آپ کہہ رہے ہیں نا 9 مئی کو، آپ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی نے کیا، جرم کیا، 283 ایف آئی آرز ہو گئی. میں آپ کا یہ بیٹھے ہوئے بھائی میرے سامنے، میں نے اوپن کورٹ میں جج کو کہا کہ اگر پی ٹی آئی نے جرم کیا ہے تو ٹرائل آپ اوپن کیوں نہیں کرتے؟ آپ اپنی باری پہ بات کریں، مجھے بات کرنے میں یہ اے ٹی سی کو 2 ایکڑ پہ ہے سامنے، کیمرے لگائیں، میں جرح کرتا ہوں گواہ پہ، آپ کے پراسیکیوٹرز ہیں، کروڑوں روپے آپ نے ان کو دیا، 2700 بندہ تھا 9 مئی میں، بیل آؤٹ کرا دیا میں نے. اب کتنے ہیں باقی؟ ابھی یہ قیادت ہے اور 3 لوگ ہیں. 4 لوگ رہ گئے. قیادت کے 5 لوگ ہیں اور 3 ورکر ہیں جو بعد میں گرفتار ہوئے. یعنی کہ 8 سے 10 لوگ ہیں بس. میں بتاتا ہوں آپ کو یہ جو کیسز کی بات کر رہے ہیں. اب ٹرائل کریں. میں نے جج کو کہا، اے ٹی سی 1 کے ایڈمن جج تھی میڈم، میں نے کہا آپ عمران خان نے اگر جرم کیا ہے، پی ٹی آئی نے اگر جرم کیا ہے، آپ لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ کورٹ پہ عدالت لگائیں، پوری قوم کو لائیو دکھائیں جتنا سر سنیں تو صحیح بھائی، چھپنے کی کیا ضرورت ہے؟ مجرم ہم ہیں سر. میری بات آپ سمجھ نہیں آئی. نہیں سر، ہم نے ملک صاحب جیسے جج نہیں لگانے، نہ ہی ہم نے کوئی موبائل فون کے اوپر آرڈر کرنے. بات سنیں، جیسے آپ نے ابھی لگوائے ہیں 26ویں ترمیم کے بعد تمام ذاتی ملازم. میں یہی بتا رہا ہوں کہ اوپن ٹرائل کریں تاکہ پتہ چلے چھپتے کیوں ہیں. یہ عمران خان 2 سال سے جیل میں، آپ کے اوپر اس نے 250 اس کے اوپر ایف آئی آر ہیں، آپ ابھی تک اس کو ان ایف آئی آر میں سزا نہیں ہوئی تو ہر 14 دن بعد اس کو پیش نہیں کرنا عدالت میں. اس کی تو یہ فوٹو سے ڈرتے ہیں، کریں نا پیش 14ویں دن ان کو. جیل میں چھپ کے آپ ٹرائل کر رہے ہیں، میڈیا کو الاؤ نہیں ہے. پہلا آدمی نہیں ہے، بہت سارے لوگوں کو جیل ٹرائل کیے جاتے ہیں. سر جیل ٹرائل میں کہہ رہا ہوں کہ وہ دہشت گردوں کا کیا جاتا ہے. عمران خان دہشت گرد ہے تو دفاع بھائی، میں وہی آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ڈرتے ہیں اس سے. اس کو اوپن کورٹ میں میری بات سنیں. 9 مئی جنہوں نے 9 مئی کیا ہے انہوں نے فوٹیج چرائی ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کی فوٹیج کس نے چرائی ہے؟ عمران خان نے چرائی ہے. یہ لاہور کی فوٹیج کس نے چرائی ہے؟ کیوں نہیں دیتے فوٹیج؟ عدالتیں مانگ مانگ کے تھا. یہ ابھی کیا ہوا کہ اے ٹی سی کا جج 6 مقدمات میں عمران خان کی بیل دے رہا ہے اور دوسرا جج اپنا لگا کے اس کو ہٹا کے دوسرا اپنا لگا کے سپریم کورٹ تک لے گئے. اور سپریم کورٹ کا میں بدنام نہیں کر رہا، میں حقیقت بتا رہا ہوں. 2 سال بعد رانا ثناء اللہ آپ اسلام آباد کا سندھو صاحب آپ بتائیں، رانا صاحب پہ تو انہوں نے معافی مانگ لی، جس طرح چوئی صاحب کہہ رہے ہیں، وہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے جنہوں نے کیا تھا ان کے ساتھ بیٹھے ہیں کیونکہ ان کے زیر سایہ بیٹھے ہیں. وزیر نے کہا، میں نے کہا اس نے تو نام لے لیا اس کا. میں آپ کو ان کے سیاہ دور کی بات بتاتا ہوں. تاریخ میں کبھی نیب کورٹ کے اوپر مانیٹر سپریم کورٹ لگی ہو؟
इन्होंने लगाई मियां साहब को सजा देने के लिए। फिर इनके इलेक्शनों की हिस्ट्री तारीख देख लें, जब सेनेट का इलेक्शन हुआ वोट किसी को वो हमारी क्लियर, हमारे उनके इलेक्शन में सेक्रेटरी ने कहा जी जो खाने के अंदर मोहर लगेगी उसका वोट काउंट किया जाएगा, हमारे वोट काउंट नहीं किए गए। फिर पंजाब असेंबली में इलेक्शन हुआ जिसको पंजाब का डाकू कहा गया, उसको सीएम बनाने के लिए हमारे ये भी बड़ा अलमिया रहा है कि उसका वोट भी नहीं गिना जाएगा और वो डिस्क्वालीफाई भी हो जाएगा। इन्होंने डाकू को सदर बनाया है, इन्होंने डाकू को सदर बनाया है। आज वो सदर है, कौन से डाकू मारा? आज सदर है किसका? पाकिस्तान का, जिसको आपने घसीटना था। घसीटने की वाली बात है, वो तो उनकी अपनी एक जमात है, वो वही आपने बनवाया ना, आपकी हुकूमत है। हाँ, वही मैं कह रहा हूँ कि एक डाकू को खामोश हो जाए। आखिरी मिनट का टाइम जज्बाती है। मैं जज्बाती मैं नहीं हूँ। एक फर्क बता दूं सियासी लीडरशिप का और आम लीडरशिप का फर्क बता दूं। आसिफ अली जरदारी साहब नैब कोर्ट में पेश हुए इस्लामाबाद में, आपको याद होगा जी। पेश होने के बाद फैसला महफूज हो गया, वो घर आ गए, ठीक है। वहां पर उनके अरेस्ट करने के ऑर्डर निकला है, ठीक है। और उनके नैब के 4 लोग आए, वो अंदर अपनी मीटिंग ले रहे थे हाउस पे, और वहां उस टाइम कोई 500-700 कारकुन वर्कर पार्टी के आदमी मौजूद थी। जब अंदर पैगाम दिया गया तो उन्होंने कहा भी खबरदार अगर उनको किसी ने भी कोई धक्का दिया कुछ कहा, उनको अंदर बुलाया। आसिफ अली जरदारी साहब ने उनको कहा ड्राइंग रूम में बैठाओ, इनको चाय पिलाओ, मैं मीटिंग ले रहा हूँ। उनको चाय पिलाई, बिस्किट खिलाए, उठे, उनको बोला आओ भाई चले। किसी ने बदतमीजी नहीं की सरकारी इदारे से। तो इनके खान साहब तो फोन करके मैसेज करते थे मुझे कोर्ट ने बुलाया, सारी दुनिया आ जाए, सारी दुनिया आ जाए, कोर्ट में नहीं डरते जाते। समन देने पंजाब की पुलिस नहीं, ये वाटर कैनन नहीं आती, तो वाटर मैं वही कह रहा हूँ ना कि आप डीआईजी को भेजेंगे समन देने के लिए। कौन से मुल्क में डीआईजी समन देता है? कमाल कर रहे हैं, कमाल कर अगले सर नहीं है ना, डीआईजी समन देता है, डीआईजी कहीं समन देता है? कमाल की कर बात नहीं है। जब इंतशार का खतरा हो कैसे? मोस्ट सीनियर जब इंतशार कराना हो तो ऐसी हरकतें करते हैं। देखो सम्मान देने के गया हाँ। पेट्रोल बम फेंकेंगे तो डंडे नाल किसी को कोई इस तरह से कभी प्रॉब्लम हुआ है? मतलब कि डंडे बाहर को बेस होता है जो मारती है। आप समझते हैं कि अवाम को ढाल बनाया गया था? अवाम को देखें, ये कहते हैं 9 मई, ये कहते हैं 9 मई अवाम का था मुकदमा। अवाम ने 8 फरवरी को फैसला सुनाया कि 9 मई किसने किया था, और इनको भी पता है कि 9 मई 8 फरवरी के रिजल्ट देख लें, इनको सारा पता लग जाएगा। ये 8 फरवरी को क्या हुआ? सारी जाली असेंबली बैठी हुई है। कौन सी कहते हैं? कमाल करते हैं। आप सुने, आप मौजूदा वजीर जब हेलीकॉप्टर चलता था बंदे भर के लिए बोलने लगती थी, वो भी एक दौर था। तो अब आपके साथ बैठे तो जीतो ये तो बैठ ले रहे होता है। 47 क्यों बनाया? अब मेरी एक बात जी नाज़रीन, बिल्कुल आपने डिबेट सुनी, तीनों मुल्क की बड़ी पार्टी सियासी पार्टी हमारे साथ मौजूद थी, लेकिन एक पार्टी इक्तदार हासिल करना चाहती है, दूसरी पार्टी, 2 पार्टियां मिलकर इक्तदार बचाना चाहती हैं। लेकिन यहां पर अवाम आपको कहीं नहीं नजर आई। अवाम के साथ जो हो रहा है वो ऐसे ही होता रहेगा, और हम कोशिश करते रहेंगे कि अवाम के जो हकूक है, अवाम की बात है, वो अवाम से, हुकाम से, आला हुकाम तक जाकर इसको हल करवाया जाए। हम अपनी एफर्ट जारी करें, रखेंगे। आप हमारे लिए दुआ कीजिएगा। मिलते हैं अगले प्रोग्राम के साथ। अल्लाह।